अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर बिलाल और आज मैं आपके सामने एक इंतहाई अहम टॉपिक के साथ हाजिर हुआ हूं। वो है बकरियों के अंदर मुतअद्दी बीमारियां। नाजरीन, जहां पे हमने बकरियों की अफजाइश देखनी होती है, वहां पे ये भी जानना ज़रूरी है कि बकरियों को कौन कौन सी बीमारियां लगती हैं, ताकि हमारे मवेशी पाल हजरात ये जान सकें और उस बीमारियों से उस जानवर को बचा सकें और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। नाजरीन, आज की ये वीडियो हमारे मवेशी पाल हजरात के लिए बहुत ज़बरदस्त तोहफ़ा है। नाजरीन, ये वीडियो आपने मुकम्मल तौर पे देखनी है और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके और हमारे मवेशी पाल हजरात ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो आइए नाजरीन, एक नज़र हम फहरिस्त की तरफ भी दौड़ा लेते हैं कि आज हमने कौन सी अहम बीमारियों के हवाले से गुफ्तगू करनी है। सबसे पहले हमारे पास है मुतादी नमूनिया, दूसरे नंबर पे अंतड़ियों का जहर, तीसरे नंबर पे पीपीआर, चीचक, एंथ्राक्स, डर्माटाइटस और इसके अलावा कृमि बीमारियों के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे और अपने नाजरीन को इसकी तशखीस, अलामात और इलाज के बारे में बताएंगे। माता की बीमारी की अलामात में जानवर को तेज़ बुखार, जानवर का जिस्म को समेट कर बैठना, सांस लेने में दुश्वारी, नाक से गाढ़ी रतूबत का निकलना जिसकी वजह से जानवर का सांस लेना मुश्किल हो जाता है, जानवर का तेज़ तेज़ खांसना और कमज़ोर होना भी शामिल है। बाज़ औक़ात जानवर के होंठों के इर्द गिर्द दाने भी निकल आते हैं जिसकी वजह से जानवर को इंतहाई तकलीफ़ होती है और जानवर कुछ खा पी भी नहीं सकता। अगर एहतियात की बात की जाए तो साल में एक बार अक्टूबर नवंबर में हिफाजती टीका जात लगवा लिए जाएं तो जानवर को इस किस्म की बीमारी का खदशा नहीं रहता। और इलाज की बात की जाए तो मुख्तलिफ़ किस्म के डॉक्टर हजरात अपना तरीक़ाकार इख्तियार करते हैं। तो इंजेक्शन जो है ट्राइबरसन वो भी काफ़ी अच्छा है इस बीमारी में। आप टाइलोफर का जो टीका है वो भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, एंटिल का इंजेक्शन वो भी इस्तेमाल करवा सकते हैं लगातार 5 दिन, और सिलाइन इलेक्ट्री यानी कि जानवरों का जो जोशांदा है वो भी आप ब्रोंकोडिल के नाम से आता है मार्केट में, वो भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। कैनाडेक्स क्रीम का इस्तेमाल आप दानों के ऊपर करवा सकते हैं ताकि दानों की शिद्दत जो है वो कम हो और जानवर जल्द अज जल्द ठीक हो। तो इस मकसद के लिए कैनाडेक्स क्रीम जो है मार्केट में आती है, आप वो भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। जानवरों की दूसरी अहम बीमारी के बारे में बात करते हैं जो कि अंतड़ियों का जहर है। इसकी अलामात में बुखार, जानवर का लड़खड़ा कर चलना, जानवर का कांपना, पोस्टमार्टम करने पे अमूमी तौर पे जानवर के मैदा के अंदर, अंतड़ियों के अंदर और जिगर के अंदर खून भरा होता है। इसकी एहतियात में अगर साल में 2 दफ़ा वैक्सीन करा ली जाए तो इस बीमारी से बचा जा सकता है। मसलन नवंबर दिसंबर में और मई जून में अगर हिफाजती टीका जात लगवा लिए जाएँ तो इस बीमारी से खातिर खा बचा जा सकता है। सल्फामीथाजीन 20 ml पानी में मिक्स करके पिलाएं और 12 से 18 घंटे के वक्फे से 4 से 5 दिन लगातार इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसमें आप इंजेक्शन सल्फाडिमिडीन या इंजेक्शन ट्राइसल्फा का इस्तेमाल करवा सकते हैं जो कि इंतहाई मुफीद है और मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है। और खून को रोकने के लिए आप इंजेक्शन विटामिन के का भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं जानवरों की एक अहम बीमारी यानी कि पीपीआर, या जैसे उर्फ़ आम में काटा कहते हैं। ये जानवरों की इंतहाई मुहलिक बीमारी है। बकरियों को मौसम बरसात में इसका शदीद हमला होता है और ये मर्ज़ जानवर की बिछाली, खुरलियों, पानी, गोबर या आँख और मुंह की जो रतूबत है उसके ज़रिए ये फैलती है। अलामात में तेज़ बुखार, नाक से गाढ़ा मवाद जो कि बाद में बदबूदार हो जाता है, खुश्क जिल्द, गाढ़े आंसू, आँखों में सोजिश और पीप मिले मवाद का इखराज होता है। आपने ये देखना है कि जब भी आपके जानवर को पीपीआर होगा, हमेशा उसके मुंह के ऊपर दाने होंगे और जानवर को शदीद किस्म का डायरिया होगा, पेचस होंगे, और ये इसकी वाज़ेह अलामात में शामिल है। एहतियाती तदाबीर में जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि वैक्सीन ही इसका वाहिद हल है और साल में आपने एक मरतबा ज़रूर करवानी है। अमूमी तौर पे इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन आप ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन या क्लोर टेट्रासाइक्लिन का इस्तेमाल करवा सकते हैं। खांसी की शिद्दत को कम करने के लिए आप एंटी एलर्जिक्स दवाएं जैसा कि एंटिल और उसके साथ इंजेक्शन एनक्योर
ساتھ میں آپ نے ایک سیلائن الیکٹری استعمال کروانی ہے تاکہ جانور کا نظام تنفس جو ہے وہ بحال رہے اور جانور کو سانس لینے میں آسانی ہو۔ بکریوں کی ایک اہم بیماری گوٹ پاکس، جس میں جانور کو تیز بخار اور جانور کے جسم پہ چیچک نما دانے ظاہر ہوتے ہیں، اور شدید بیماری کی صورت میں دانے اندرونی اعضاء تک پھیل جاتے ہیں، جس سے جانور کو سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے۔ بکریوں کو اس بیماری سے بچانے کے لیے سال میں ایک مرتبہ یعنی کہ مارچ اور اپریل کے مہینے میں ویکسین ضرور لگوائیں، اور بچوں کو تھنوں سے دودھ مت پینے دیں۔ زخموں پر بوریک ایسڈ ضرور لگائیں، اور بخار کی صورت میں ویٹنری ڈاکٹر کے مشورے سے اینٹی بائیوٹکس کا استعمال لازمی کروائیں۔ بکریوں کی ایک اہم بیماری اینتھراکس بھی ہے، جس میں جانوروں کو تیز بخار، جانور زمین پر شدت سے گر جاتا ہے، اور مرنے کی صورت میں جانور کے منہ، ناک، پیشاب اور گوبر کے راستوں سے سیاہ رنگ کے خون کا اخراج ہوتا ہے جو کہ جمتا نہیں ہے۔ جانوروں کو اس بیماری سے بچانے کے لیے آپ اگست کے مہینے میں بکریوں کو ایک دفعہ حفاظتی ٹیکہ جات ضرور لگوائیں۔ عمومی طور پہ اس کے علاج کا موقع نہیں مل پاتا اور جانور ضائع ہو جاتا ہے۔ مرے ہوئے جانور کا پوسٹ مارٹم کرنے سے گریز کریں اور اسے کسی گڑھے میں دفنا دیں۔ اس کے ساتھ آپ نے چونا ضرور ڈالنا ہے تاکہ جانور کا جو بیماری کا اثر ہے وہ مکمل طور پہ زائل ہو جائے۔ بکریوں میں ڈرماٹائٹس کی بیماری کی علامات میں جانور کا کھانا پینا چھوڑ دینا، ہونٹوں پہ چھالے نکلنا جو کہ بعد میں کھرنٹ بن جاتے ہیں، اور جانور کے باقی حصوں پہ بھی دانے نکل آتے ہیں۔ حفاظتی ٹیکہ جات سال میں 2 مرتبہ یعنی کہ اپریل اور اکتوبر میں ضرور لگوائیں۔ زخموں کو یا کھرنٹ کو آپ بوریک ایسڈ اور گلیسرین کے ساتھ واش ضرور کریں، اور اینٹی بائیوٹکس کا استعمال جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے ویٹنری ڈاکٹر کے مشورے سے ضرور کروائیں۔ منہ کھر کی بیماری بھی ایک خاص اہمیت کی حامل ہے، جس میں بکریوں کے منہ کے اندر چھالے، منہ سے پانی آنا، جانور کو تیز بخار اور خصوصاً جانوروں کے کھروں کے درمیان زخم موجود ہوتے ہیں۔ اس بیماری سے بچاؤ کے لیے آپ اپنے قریب ترین سرکاری ہسپتال سے رابطہ کر سکتے ہیں اور جانوروں کو حفاظتی ٹیکہ جات لگوا سکتے ہیں۔ جانوروں کو اس بیماری سے بچانے کے لیے آپ محکمہ لائف اسٹاک کی ٹیم سے ضرور رابطہ کریں اور مفت ویکسین کے لیے سرکاری ہسپتال کا وزٹ کریں۔ بکریوں کو کرم کش دواؤں کا استعمال ضرور کروائیں، کیونکہ بیرونی اور اندرونی کرم جانور کو مکمل طور پہ لاغر اور کمزور کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جانور کے دودھ اور گوشت کی پیداوار پہ بہت برا اثر پڑتا ہے۔ اگر ہم بیرونی کرم کی بات کریں تو اس کی علامات میں جانور کے جسم کے اوپر کھجلی اور جلن کا ہونا، جانور اپنا جسم کسی دیوار سے رگڑتا ہے، اور جانور کے جسم کے اوپر عمومی طور پہ زخم بھی بن جاتے ہیں۔ تو اس کے علاج کے لیے خارش والی جگہ پہ آپ سلفر آئل کا استعمال بھی کروا سکتے ہیں، یا سیگاوان کا 1% محلول بنا کر جانور کو اس سے نہلا بھی سکتے ہیں۔ بکریوں میں جگر کے کرم کی علامات میں خون میں کمی، قوت مدافعت میں کمی، جوڑوں پر درد اور جبڑوں کے نیچے پانی کا جمع ہونا شامل ہیں۔ اس کے علاج کے لیے آپ زینل، سسٹم ایکس یا سیرپ تھنڈر کا استعمال ویٹنری ڈاکٹر کے مشورے سے پلائیں، اور کھڑے پانی کے قریب بکریاں بالکل بھی نہ چرائیں۔ اور پھیپھڑوں کے کرم کی بات کریں تو یہ بدہضمی، کھانسی، ناک سے رطوبت کا اخراج، سانس لینے میں دشواری اور خون کی کمی جیسے مسائل کا سامنا شامل ہیں۔ بکریوں میں پھیپھڑوں کے کرم کے خاتمے کے لیے آپ نیما فیکس اور نیل ورم دواؤں کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ کدو دانے ہونے کی صورت میں ہاضمے کی خرابی، خون کی کمی، موک اور بعض اوقات جگری کرموں سے ملتی جلتی علامات شامل ہوتی ہیں۔ گول کرم کی علامات میں جانور کے وزن میں روز بروز کمی، موک اور ہاضمے کی خرابی شامل ہیں۔ کرم ہونے کی سب سے بڑی علامات میں جانور کی جسم کے بال گرنا بھی اور جانور کے پیٹ کا لٹکنا بھی شامل ہے۔ اس قسم کے مسائل کے حل کے لیے آپ سسٹم ایکس اور زینٹل دوا کا استعمال بھی کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے اس یوٹیوب چینل کا مقصد صرف اور صرف مویشی پال حضرات کی رہنمائی ہے اور ان کے مسائل کا حل ہے۔ اگر آپ کو بھی کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے اور آپ ہم سے رہنمائی لینا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں
تاکہ ہم اپنے آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں اس مسئلے کو اجاگر کر سکیں اور اس پہ روشنی ڈال سکیں۔ انشاءاللہ ہم نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔